का काम ऑक्सीजन पैदा करना है और ऑक्सीजन हमारी ज़िंदगी के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है। क्या आपको इल्म है कि इंसानी जिस्म की तरह हमारी ज़मीन के भी फेफड़े हैं जो इसको ऑक्सीजन मुहैया करते हैं? जी हाँ, ज़मीन की 20% ऑक्सीजन पैदा करने वाले दुनिया के सबसे बड़े जंगल अमेज़न को ज़मीन के फेफड़े कहा जाता है। दोस्तों, हम आपको जानवरों, हशरातुल अर्ज़ और परिंदों की लाखों इक़साम के मस्कन अमेज़न के बारे में कुछ ऐसे दिलचस्प हक़ाइक़ बताने जा रहे हैं जिन्हें सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। अमेज़न, जिसे अमेज़ोनिया भी कहा जाता है, तकरीबन 55 लाख मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ दुनिया का सबसे बड़ा जंगल है। माहिरीन जंगली हयात और आसार कदीमा के मुताबिक ये जंगल तकरीबन 5.5 करोड़ साल पुराना है। इस जंगल का रकबा पूरे बर्र-ए-आज़म जनूबी अमेरिका का 20% रकबा बनता है, यानी पाकिस्तान जैसे 7 मुल्क इस जंगल में समा सकते हैं। ये जंगल 9 ममालिक तक फैला हुआ है, जिनमें ब्राज़ील, कोलंबिया, पेरू, वेनेज़ुएला, इक्वाडोर, बोलिविया, गयाना और फ्रेंच गयाना शामिल हैं। अमेज़न 60% ब्राज़ील, 13% पेरू, 10% कोलंबिया जबकि 17% बकिया 6 ममालिक के रकबे पर फैला हुआ है। अमेज़न के नाम के बारे में ये बात मशहूर है कि 1540 में एक हिस्पानवी सയ്याह फ्रांसिस्को ने दरिया अमेज़न को पार करने की कोशिश की तो वहाँ के एक कबीले पैपुआस के साथ उसकी लड़ाई हो गई। फ्रांसिस्को और इलियाना ने वहाँ औरतों को लड़ाई करते देखा। ये औरतें शक्लो शबाहत में कदीम यूनानी जंगजू औरतों की तरह थीं जिन्हें अमेज़न कहा जाता था। इसके बाद से इस जंगल को अमेज़न कहा जाने लगा। दोस्तों, दरियाए अमेज़न हुजम के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा दरिया है, जिसकी कुल लंबाई तकरीबन 6500 किलोमीटर है। दरियाए अमेज़न कितना बड़ा है, इस बात का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि खुश्क मौसम में इसके पाट की चौड़ाई 3 से 9 किलोमीटर तक होती है, जबकि बरसात के मौसम में ये पाट 48 किलोमीटर तक फैल जाता है। इसमें पानी के बहाव का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि अमेज़न के बाद हुजम के एतबार से दूसरे से छठे नंबर पर आने वाले तमाम दरियाओं का पानी मिलकर भी इसके हुजम के बराबर नहीं है। ये अफ्रीकी दरियाए नील के बाद दुनिया का दूसरा तवील तरीन दरिया है। दरियाए नील अमेज़न से तकरीबन 300 किलोमीटर ही ज़्यादा लंबा है। दरियाए अमेज़न का पानी बहरे ओकियानूस यानी अटलांटिक ओशन में गिरता है। दुनिया भर में समंदर में गिरने वाले मीठे पानी के कुल हुजम का 5वां हिस्सा दरियाए अमेज़न से गिरता है। दोस्तों, एक रिसर्च के मुताबिक दुनिया का 20% मीठा पानी दरियाए अमेज़न से समंदर में जाता है और इसके समंदर में गिरने की रफ्तार 2,19,000 क्यूबिक पर सेकंड है। इस बात का अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि दरियाए सिंध सिर्फ 25,485 क्यूबिक पर सेकंड पानी समंदर में गिराता है। दरियाए अमेज़न के मुआवन तकरीबन 1100 नाले और नदियाँ इस जंगल में बहती हैं, जिनमें 17 नाले ऐसे हैं जिनकी लंबाई 1500 किलोमीटर से भी ज़्यादा है। ये नदी नाले जंगली हयात और नबातात की ज़रूरियात को पूरा करते हैं और इन्हीं नदी नालों की बदौलत इस जंगल में सारा साल बारिशें होती रहती हैं। दरियाए अमेज़न का एक मुआवन नाला ऐसा भी है जिसका पानी उबल रहा है। माहिरीन का कहना है कि इस दरिया के पानी का दर्जा हरारत 93 सेंटीग्रेड से 110 सेंटीग्रेड के लगभग होता है, यानी अगर कोई जानवर इसमें गिर जाए तो वो जिंदा नहीं रह सकता। दोस्तों, इस जंगल में रहने वाले हशरातुल अर्ज़ और जानवरों की बात की जाए तो कहा जाता है कि दुनिया के 30% जानवर इस जंगल में रहते हैं। अमेज़न जंगल में तकरीबन 2 दहाइयों में जंगली जानवरों, हशरात और परिंदों की 2000 से ज़ायद ऐसी इक़साम दरियाफ्त हो चुकी हैं जो कि दुनिया भर में और कहीं नहीं पाई जाती। इन जानवरों में बंदर, चीते, गोरिल्ले वगैरह की मुख्तलिफ इक़साम शामिल हैं। 430 ममालिया जानवरों की नई इक़साम के अलावा अमेज़न में तकरीबन 1500 परिंदों की भी ऐसी इक़साम मौजूद हैं जो बाकी दुनिया में नापैद हैं। इनमें उकाब, तोते, चिड़ियाँ, बुलबुल और इसी किस्म के कई परिंदों की इक़साम शामिल हैं। इन परिंदों में सबसे मशहूर मकाओ तोता है जो कई खूबसूरत रंगों में होता है।
رینگنے والے جانور یعنی ریپٹائلز کی بات کی جائے تو ان کی بھی سینکڑوں ایسی اقسام یہاں پائی جاتی ہیں جن کا وجود صرف اسی جنگل میں ہے۔ ان میں کئی قسم کے سانپ، بچھو، کیچوے اور مگرمچھ شامل ہیں۔ جانوروں اور پرندوں کی ان 2000 اقسام کے علاوہ ایمیزون کے جنگلوں میں حشرات الارض کی 25 لاکھ اقسام پائی جاتی ہیں۔ اگر صرف مکڑیوں کی بات کی جائے تو اس جنگل میں 3000 مکڑیوں کی اقسام موجود ہیں۔ کچھ مکڑیاں تو اتنی بڑی اور طاقتور ہوتی ہیں کہ پرندوں تک کو دبوچ لیتی ہیں۔ اس کے علاوہ ایمیزون میں مینڈکوں کی 120 ایسی زہریلی اقسام بھی پائی جاتی ہیں جن کا زہر 10-15 افراد کو موت کے گھاٹ اتار سکتا ہے۔ یہ مینڈک کئی رنگ میں پائے جاتے ہیں اور زیادہ تر بارشوں میں، برسات میں باہتی ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق ایمیزون میں انفرادی طور پر 390 بلین درخت موجود ہیں۔ ان میں کچھ درخت تو اتنے بڑے اور گھنے ہیں کہ ان کے نیچے 24 گھنٹے مکمل اندھیرا رہتا ہے، اور اگر بارش ہو جائے تو بعض جگہوں پر بارش کے پانی کو زمین تک پہنچتے 10 سے 15 منٹ لگ جاتے ہیں۔ ان میں سے کچھ درخت 60 میٹر یا 200 فیٹ سے بھی زیادہ چوڑے ہیں۔ دوستو، ایمیزون کا یہ جنگل دنیا بھر کے جنگلات کا 20% بنتا ہے۔ ایک ریسرچ کے مطابق ساری دنیا میں ہر برس جو 200 بلین ٹن کاربن دوسرے جنگلات جذب کرتے ہیں، ان میں سے 70 بلین ٹن یعنی تقریباً 35% اکیلے ایمیزون کے جنگل جذب کرتے ہیں۔ اس بات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایمیزون کے جنگلات ہمارے لیے کتنی اہمیت کے حامل ہیں۔ دوستو، صرف جانور، نباتات اور حشرات الارض ہی نہیں بلکہ یہ جنگل تقریباً 2 سے 3 کروڑ انسانوں کا مسکن بھی ہے۔ جی ہاں دوستو، ایمیزون کے جنگل میں تقریباً 400 ایسے قبائل بھی موجود ہیں جن کا باہر کی دنیا سے رابطہ نہیں ہے، یعنی یہ جنگل ہی ان کے لیے کل کائنات ہے۔ وہ یہیں پیدا ہوتے ہیں، یہیں زندگی گزارتے ہیں اور یہیں اپنی آخری سانسیں گنتے ہیں۔ ان قبائل میں واری اور کولینا جیسے قبائل کے متعلق یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ آدم خور قبائل تھے، لیکن اس بات کا کوئی ٹھوس ثبوت نہیں مل پایا۔ ان قبائل سے بیرونی دنیا کا رابطہ ناممکن سی بات نظر آتا ہے، تاہم کچھ قبائل کے بارے میں محققین نے کافی معلومات اکٹھی کی ہیں اور ان قبائل سے اب ماہرین رابطے بھی کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ابھی حال ہی میں ایمیزون کے جنگلوں میں ایک ایسے قبیلے کا پتہ چلا ہے جس کے لوگ تہذیب سے اتنے نابلد ہیں کہ 2 سے زیادہ تک کی گنتی نہیں کر سکتے۔ ڈاکٹر گورڈن کے مطابق پیراہا قبیلے کے یہ لوگ گنتی کے علاوہ نہ تو تصویر بنا سکتے ہیں اور نہ ہی سیدھی لکیر کھینچ سکتے ہیں۔ اس قبیلے کی کل آبادی 200 ہے۔ دوستو، جیسا کہ پہلے ہم ذکر کر چکے ہیں، ایمیزون جنگل دنیا کی 20% آکسیجن پوری کرتا ہے۔ یوں اگر دیکھا جائے تو نہ صرف ایمیزون بلکہ دنیا کے باقی تمام جنگلات اور ان میں موجود درخت بھی انسان کے لیے نہایت ضروری ہیں۔ یہ جنگلات کاربن کے اخراج کو ذخیرہ کر کے گلوبل وارمنگ میں کمی بھی لانے کا باعث بنتے ہیں۔ اس لیے نہایت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ باقی دنیا کے جنگلات کی طرح ایمیزون بھی انسان کے لالچ اور ہوس سے نہیں بچ پایا۔ ایک ریسرچ کے مطابق 1950 سے لے کر اب تک ایمیزون کے جنگلات کا تقریباً 20% صفایا کیا جا چکا ہے۔ ایک اور ریسرچ کے مطابق گزشتہ 1 سال میں برساتی جنگلات کا کل 10,881 مربع کلومیٹر تباہ ہو چکا ہے۔ صرف انسان ہی نہیں، اس جنگل کو قدرتی حادثات نے بھی کافی نقصان پہنچایا ہے۔ 2019 میں یہاں لگنے والی آگ کے باعث لاکھوں جانوروں کی ہلاکتیں ہوئیں اور ایمیزون کا 7,600 مربع کلومیٹر اسی آگ میں جھلس گیا۔ ماہرین کے مطابق ماضی قریب میں برازیل کی حکومت نے ایمیزون کے جنگلات کے علاقوں میں ایگریکلچر اور مائننگ کی حوصلہ افزائی کی ہے، جس کے نتیجے میں جنگلات کی کٹائی میں اضافہ ہوا ہے۔ نہ صرف برازیل بلکہ اب پیرو اور بولیویا بھی برازیل کے نقش قدم پر چل رہے ہیں۔ جنگلات نہ صرف جنگلی حیات کے لیے ضروری ہیں بلکہ یہ انسان کے لیے بھی بہت اہمیت کے حامل ہیں۔ اس لیے دوستو، درختوں کی حفاظت کیجیے کیونکہ یہ نسل انسانی کی حفاظت ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنی قیمتی آراء ہمیں کامنٹس میں ضرور لکھیے۔ بہت شکریہ۔